बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है टाइप्स ऑफ सिट। यानी सिट के हम अक़साम पढ़ेंगे। तो इसमें सबसे पहला जो टाइप है इसका वो है एम्प्टी सिट। इसको उर्दू में आप खाली सिट भी कह सकते हैं। एम्प्टी सिट का मतलब तो आप सब जानते हैं। एम्प्टी का मतलब है खाली। इसमें क्या होता है, ये एक सिट है लेकिन इसके अंदर कुछ भी नहीं, ठीक है। क्या है? खाली सिट है, तो उसको क्या कहते हैं? एम्प्टी सिट, या उसको आप नल सिट भी कह सकते हैं। क्लास 6 में आप लोगों ने पढ़ा है, ये तमाम जो टाइप्स है आप पढ़ चुके हो। तो अब दोबारा ये आ गई, तो अब इसको दोबारा समझे। एम्प्टी सिट का मतलब है खाली सिट या नल सिट, ठीक है, इसमें कुछ भी ना हो। इसको आप इस तरह भी लिख सकते हैं और इस तरह भी लिख सकते हैं। इन दोनों का मतलब क्या है? एम्प्टी। अच्छा, नंबर 2 है इसमें फिनिट सिट। फिनिट सिट का मतलब क्या है? ये पेज नंबर 2 पे है। फिनिट सिट का मतलब है जो काउंटेबल है, जो क्या हो? काउंटेबल, जिसको आप शुमार कर सकता हो, जिसको आप गिन सकता हो। फॉर एग्जाम्पल, हमारे पास एक सिट है, ये एक सिट है हमारे पास। इसमें है हमारे पास कार, ट्रक, साइकिल, ये सिट है। तो इसको तो हम गिन सकते हैं ना कि इसमें 3 चीजें हैं, 1 2 3, 3 चीजें हैं इसमें। तो इसको इसलिए क्या कहते हैं? फिनिट सिट कहते हैं। इसी तरह नंबर 3 है। नंबर 3 जो है इसका उलट है इनफिनिट सिट। इनफिनिट सिट ये वो सिट है जिसको हम गिन नहीं सकते। फॉर एग्जाम्पल, इसमें एलिमेंट होंगे लेकिन इन एलिमेंट को हम गिन नहीं सकते। फॉर एग्जाम्पल 1 2 3 4 और इसका जो एंडिंग पॉइंट है, इख्तितामी पॉइंट, वो हमें मालूम नहीं है। तो इसलिए इसको क्या कहते हैं? इनफिनिट सिट। दोबारा सुने, फिनिट सिट वो सिट होता है जिसको हम गिन सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमारे पास यहाँ ये चेयर पड़े हैं, कुर्सियाँ वगैरह, जो टेबल है, इसको हम गिन सकते हैं। लेकिन अगर बात इस तरह आ गई कि हमारे सर पर कितने बाल हैं, तो ये इनफिनिट है, क्योंकि इसको हम गिन नहीं सकते। जिसको गिन सकते हैं उसको हम फिनिट सिट, जिसको गिन नहीं सकते उसको हम इनफिनिट सिट कहते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके बाद जो है हमारे पास वो है जी पेज नंबर 3 पे इक्वल सिट। 4 नंबर पे है हमारे पास इक्वल सिट। तो इक्वल सिट वो सिट होता है जिसमें 2 सिट हो। फॉर एग्जाम्पल, एक ये सिट है हमारे पास 1 2 3 4, और हमारे पास इसी तरह दूसरा सेट है जिसमें 1 ये। तो इसको हम क्या कहते हैं? इक्वल सेट। तरतीब इसका इधर उधर है लेकिन फिगर और एलिमेंट जो है एक जैसे है, एक जैसे भी है और एक जितने भी है, ठीक है। शुमार करें तो 1 2 3 4, यहाँ भी 4 है, 1 2 3 4, यहाँ भी 4 है। तो इसके इसको इक्वल सेट कहते हैं, ठीक है। इसी तरह इसके बाद है नंबर 5 डिसजॉइंट सेट। डिसजॉइंट सेट, ठीक है। डिसजॉइंट सेट में क्या होता है? डिसजॉइंट बुक की तरफ देखें। डिसजॉइंट सेट्स आर द ऑपोजिट्स, दे डू नॉट हैव एनी एलिमेंट इन कॉमन। देखो, इस सेट में क्या है? कॉमन है, एक जैसे है। लेकिन डिसजॉइंट में क्या है? ये उसका बिल्कुल उलट है, इक्वल का बिल्कुल उलट है। इसमें एक जैसे फिगर नहीं होंगे। फॉर एग्जाम्पल, ये एक सेट है, मैं लिखता हूँ इसको 5 6 7 8 और 9, और इसमें मैं लिखता हूँ फॉर एग्जाम्पल 21 22 23 24। तो ये बिल्कुल ए और बी जो है एक दूसरे के बिल्कुल क्या है? ऑपोजिट है। और इस
اس میں ایلیمنٹ جو ہے وہ بھی اپوزٹ ہے ایک دوسرے کے. ٹھیک ہے, تو اس کو آپ کیا کہیں گے؟ ڈس جوائنٹ سیٹ. اس کے میں آخری ہمارے پاس جو ہے اوور لیپنگ سیٹ. اوور لیپنگ سیٹ. اوور لیپنگ سیٹ میں کیا ہے؟ اوور لیپنگ سیٹ میں بعض چیزیں جو ہے اس میں فار ایگزامپل بک میں ایگزامپل دیا ہے ریڈ, پنک, بلو, وائٹ, اور اسی طرح بی میں دیا ہے بی سیٹ میں پنک, یلو, بلیک اور بلو. تو آپ اس سیٹ کی طرف دیکھیں, اوور لیپنگ سیٹ میں کیا ہے؟ بعض چیزیں ایک دوسرے کے بالکل ایک جیسے ہیں اور بعض چیزیں ایک ایسے ایلیمنٹ ہیں کہ اے میں موجود نہیں ہے اور بی میں موجود ہے, اور بعض ایلیمنٹ ایسے ہیں کہ اے میں موجود, بی میں موجود ہے, اے میں موجود نہیں ہے, اور بعض ایلیمنٹ ایسے بھی ہیں کہ اے میں بھی موجود ہے اور بی میں. یعنی اس کا مطلب کیا ہے؟ بک کی طرف دیکھیں, if a set is not equal or disjoint then it might be an overlapping set. مطلب کیا ہے کہ نہ یہ ایکول ہے ایک دوسرے کے ساتھ نہ بالکل اپوزٹ ہو, یعنی بعض چیزیں اس میں موجود ہو اور بعض چیزیں اس میں موجود نہ ہو, تو اس کو آپ کیا کہیں گے؟ اوور لیپنگ سیٹ. ٹھیک ہے, تو ہمارے پاس جتنے بھی سیٹ ہیں میں نے ایکسپلین کیا. دوبارہ میں اس کو ایکسپلین کرتا ہوں شارٹلی. ایمپٹی سیٹ کا مطلب ہے خالی سیٹ, جس میں ایک فگر بھی, ایک ایلیمنٹ بھی نہ ہو, خالی ہو. فینٹ سیٹ جس کو ہم گن سکتے ہو, فار ایگزامپل 3-4 چیزیں ہمارے سامنے آ جائے اس کو ہم گن سکتے ہیں, تو جس سیٹ کو ہم گن سکتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ فینٹ سیٹ. انفینٹ سیٹ کا مطلب یہ ہے کہ آسمان پر کتنے تارے ہم تو گن نہیں سکتے, تو یہ کیا ہے؟ انفینٹ سیٹ ہے جس کو ہم گن نہیں سکتے. اس کے بعد ایکول سیٹ ہے. ایکول سیٹ میں 2 سیٹ ہوتے ہیں اور دونوں سیٹ ایک دوسرے کے کیا ہوں گے؟ ایکول ہوں گے. ڈس جوائنٹ میں بالکل اس کا اپوزٹ ہے. ڈس جوائنٹ میں اے اور بی ایک دوسرے کے بالکل اپوزٹ ہوتے ہیں. اوور لیپنگ میں کیا ہے؟ اوور لیپنگ میں یہ ہے کہ بعض چیزیں ایک دوسرے کے ایک جیسے ہوتے ہیں, بعض ایک دوسرے کے اپوزٹ ہوتے ہیں. فار ایگزامپل یہ کیا ہے؟ نہ ڈس جوائنٹ ہے, نہ بالکل اپوزٹ ہے اور نہ بالکل ایکول ہے, تو اس کو کیا کہیں گے؟ اوور لیپنگ. اچھا, سیٹ کے جتنے بھی میں نے یہ ٹائپس بتائے اس کو آپ صرف سمجھیں, اس کو کاپی میں لکھنے کی کوئی ضرورت نہیں. کاپی میں ہم کیا لکھیں گے؟ صرف ایکسرسائز لکھیں گے, اور انشاءاللہ ایکسرسائز بھی اس ویڈیو کے بعد شروع کریں گے 1.1. تھینک یو.